रहीम जी, तमाम दुनिया से आए हुए 25 ममालिक से आए हुए ओवरसीज पाकिस्तानीज को और बाकी तमाम शुरका को मेरी तरफ से सलाम। एक तो ये मुझे बड़ा मज़ा आ रहा है, बड़े दिनों के बाद मुझे ये पहनने को मिला है, दिल में तस्कीन हो रही है। अच्छा जी, 3-4 बातें मैं बड़ी क्विकली बात करूंगा, उसके बाद जाहिर है सब प्राइम मिनिस्टर को सुनने के लिए आए हैं। सबसे पहले प्राइम मिनिस्टर, मैं ये बात करना चाहता हूं कि इन ओवरसीज पाकिस्तानीज ने पाकिस्तान के लिए हमारे पहले 3.5-4 साल में क्या किया जी। मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी की हुकूमत जो थी, उनके 10 सालों में हमारी जो तरसीलात आती थी बाहर से बैरून मुल्क पाकिस्तानियों के पास से, उसमें 13.4 अरब डॉलर का इजाफा हुआ। हमारे पहले 4 साल के अंदर 10 साल में 13.4, पहले 4 साल में 14.8 अरब डॉलर का इजाफा कर दिया इन लोगों ने जो बैठे हुए हैं। अच्छा, हम क्या कर रहे हैं वो भी मैं इसके ऊपर क्विकली करता हूं, लेकिन दूसरी चीज ये, जाहिर है ओवरसीज पाकिस्तानी, मैं भी बाहर रहा हुआ हूं, मैंने कनाडा में नौकरी की हुई है, तो सबसे ज्यादा जो शदीद ख्वाहिश होती है कि पाकिस्तान के बारे में कोई अच्छी बात सुनने को मिले, लोग वहां पर जो बात करें वो पाकिस्तान की कोई तारीफ करें। मैंने चंद चीजें जरा सा आपको याद दिलाने के लिए कि क्या बोलती रही है दुनिया, इससे पहले क्या बोलती थी वो आपको पता है। डेली मिरर की स्टोरियां, सरे महल की स्टोरी, कौन सा लीडर जो है उसके चोरी के हार निकल आए, किसके चोरी की कोई पैलेस निकल आया, ये खबरें लगती थी पाकिस्तान की। या ये खबरें लगती थी कि किस तरह पाकिस्तान के लीडर दोगले हैं, खुद ही ड्रोन अटैक कराते हैं और खुद ही चुप कमरे में कहते हैं कि कर दो और बाहर आके कहते हैं नहीं करो। अब क्या खबरें लग रही हैं? मैंने सिर्फ 3 एरियाज पे किए हैं। सबसे पहले इजाजत, जिस एरिया के अंदर सबसे ज्यादा मैंने काम किया बजाते खुद डायरेक्टली, लेकिन पूरी कौम का वो एफर्ट था, कोविड रिस्पॉन्स। सारी दुनिया एक ही चैलेंज फेस कर रही थी। दुनिया क्या कहती है? वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम और वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन दोनों कहती हैं कि 5 दुनिया के बेहतरीन ममालिक जिन्होंने कोरोना का मुकाबला किया, उसके अंदर पाकिस्तान शामिल। यूनाइटेड नेशंस जनरल असेंबली का सदर कहता है कि दुनिया पाकिस्तान से सीख सकती है। लैरी समर्स, फॉर्मर चीफ एडवाइजर टू दी यूएस प्रेसिडेंट, कहता है कि अगर अमेरिका ने कोरोना का मुकाबला वैसे किया होता जैसा पाकिस्तान ने किया है, तो $10 ट्रिलियन अमेरिका के बच सकते थे अगर अमेरिका पाकिस्तान की तकलीद करता। बिल गेट्स आए थे अभी, सबके जाने पहचाने, विजिट करके गए, वापस जाके उन्होंने रिपोर्ट वहां से आई और फिर उन्होंने मुझे खत भी लिखा। 2 इदारे उन्होंने विजिट किए, एनईओसी हेल्थ मिनिस्ट्री का हमारा फैसल सुल्तान साहब लीड कर रहे हैं, और दूसरा एनसीओसी। उनके अल्फाज में अंग्रेजी में बता देता हूं, उनके अल्फाज हैं कि दोनों इदारों को देखकर आई वॉज ब्लोन अवे बाय द क्वालिटी ऑफ वर्क विच इज बीइंग डन। दुनिया के कामयाब तरीन लोग कह रहे हैं कि हम दंग रह गए पाकिस्तान में जैसा काम हो रहा है। एनवायरमेंट, बोरिस जॉनसन, यहां पे इंग्लैंड का भी डेलीगेशन आया हुआ है, चीकू भाई बैठे हुए। बोरिस जॉनसन कहता है दुनिया ने अगर सीखना है किसी से, अगर कोई दुनिया में मिसाल है कि ये एनवायरमेंट की खराबी जो हो रही है, क्लाइमेट चेंज हो रहा है, इससे कैसे मुकाबला करना है, तो दुनिया को इमरान खान से सीखना चाहिए। बरतानिया का वजीर आजम कह रहा है। यूनाइटेड नेशंस की एनवायरमेंटल प्रोग्राम हमें पाकिस्तान को फॉरेस्ट्री का ग्लोबल चैंपियन कह रही है। वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम कह रहा है 4 मुल्क दुनिया में अगर हैं, अगर क्लाइमेट चेंज में सबसे बेहतर काम कर रहे हैं, पाकिस्तान उसमें से एक है। एहसास का प्रोग्राम, एहसास के प्रोग्राम को वर्ल्ड बैंक कहता है दुनिया के 3 बेहतरीन प्रोग्राम सोशल प्रोटेक्शन के जो चल रहे हैं, वो उसके अंदर पाकिस्तान का एहसास का प्रोग्राम है। लेकिन इसमें सब में कॉमन चीज क्या है? ये 3 मैंने मुख्तलिफ आपको मिसालें दी, ये कॉमन चीज क्या है? क्योंकि ये तमाम जो फैसले किए गए, चाहे वो कोरोना से कैसे मुकाबला करना है, या ये एहसास का प्रोग्राम कैसे चलाना है, या ये माहौलियात के साथ कैसे हमने डील करना है, ये फैसले मुल्क का वजीर आजम नहीं ले रहा। ये फैसले मुल्क का एक लीडर ले रहा है जो अपने अगले इलेक्शन को नहीं देख रहा, आने वाली नस्लों को देखकर फैसले कर रहा है। हम नए पीएम साहब, जब मैं आई थिंक मैंने शायद आपको बताया था, हम सऊदी अरेबिया गए जी, पहला हमारा विजिट था सऊदी अरेबिया। मैंने वो फोन किया रूम सर्विस से, मैंने चाय मंगाई तो पता चला नीचे कुछ शहबाज गिल के ग्राही होंगे, फैसलाबादी 2 लड़के पहुंच गए जी ऊपर चाय लेकर।
وہ کہتے ہیں جی ہمیں اتنی خوشی ہو رہی ہے پچھلے 2 دن سے، ورنہ جب بھی پاکستان سے کوئی آتا تھا نا جی تو وہ سب ہمیں یہاں پہ عربی لوگ کہتے تھے کہ کچھ اور آ گئے. سر 2 دن سے سب لوگ بول رہے ہیں کہ یہ اچھے اور دیانتدار لوگ آئے ہوئے، ان کا چہرہ آپ کو دیکھنے کا قابل تھا. اچھا سر، تیسری چیز پہ آتے ہیں، تھوڑا سا آپ کے لیے، کیونکہ آپ ملک سے باہر رہتے ہو، مجھے پتا ہے کہ دل آپ کے ادھر ہی دھڑکتے ہیں، لیکن جسٹ ریمائنڈر، موٹی موٹی چیزیں اچیو کیا ہے. یہ فیصل جاوید کہہ رہے تھے کہ 30 سال کا گند ابھی صاف نہیں ہوا ہے. فیصل جاوید صاحب، بہت گند صاف ہو گیا ہے، اس کے اوپر بہت بڑی عمارت بن گئی ہے. کچھ میں آپ کو مثالیں دیتا ہوں. میں نے آپ کو ترسیلات کا بتایا، اب یہ ذرا سنیں ایکسپورٹس کا. یہ آپ ہی کے ملکوں کے اندر جا رہی ہے جہاں پہ آپ رہتے. یہ سن، جو میری بات سنتا ہے وہ سن کے حیران اور پریشان رہ جاتا ہے. 10 سال پاکستان پیپلز پارٹی اور پاکستان مسلم لیگ نون کی حکومت، 10 سال میں ہماری تمام ایکسپورٹس کے اندر اضافہ گڈز اینڈ سروسز کی 6.6 ارب ڈالر. 10 سال میں 6.6 ارب ڈالر. صرف اس سال 2021-22، ابھی ہم کورونا سے پورے باہر نہیں نکلے ہیں، ابھی IMF کے پروگرام کے اندر ہمیں 10 سال میں 6.6 ارب ڈالر، اور صرف اس سال میں ہماری برآمدات میں اضافہ 7.5 ارب ڈالر ہونے جا رہا ہے. 10 سال ایک طرف اور عمران خان کا 1 سال ایک طرف. ہماری بہت سارے آپ لوگ جو ہیں، آپ بھی علاقے، آپ کے گاؤں ہوں گے دیہی علاقوں کے اندر، 5 بڑی فصلیں ہوتی ہیں پاکستان کی. پچھلے 2 سال کے اندر 5 میں سے 4 فصلوں کی، پاکستان کی تاریخ کی سب سے بڑی فصلیں، گندم، چاول، گنا، مکئی، چاروں کی ریکارڈ فصلیں ہوئی ہیں پچھلے 2 سال کے اندر. IT ایکسپورٹس آج کل کے نوجوانوں کے لیے کرٹیکل، پچھلے 15 سال سے سن رہے ہیں بڑا پوٹینشیل ہے، بڑا پوٹینشیل ہے. وہ پھنسی ہوئی 1.1-1.2 بلین ڈالرز. پچھلے سال 47% اضافہ ایکسپورٹس کے اندر IT کی، اس سال اس کے اوپر مزید 33% اضافہ. نیا پاکستان بنتا ہوا نظر آ رہا ہے. آخر میں جو میں بات کرنا چاہتا ہوں جی، کل میں نے آپ کے ساتھ میں نے آپ کو تفصیل میں سمجھایا تھا کہ پاکستان کس دورائے پہ کھڑا ہوا ہے اور کیوں پاکستان کو عمران خان کی ضرورت ہے. بڑی میں نے آپ کو تفصیل سے بتایا تھا. مختصر میں دوبارہ دہرانا چاہتا ہوں، میں تفصیل کے اندر نہیں جاؤں گا. ہم مشکل ملک کے اندر رہتے ہیں، بے تحاشا چیلنجز ہیں، خطرناک خطے میں رہتے ہیں. ہمارے دشمنوں کی کوئی کمی نہیں ہے. ہم سے 6 گنا بڑا دشمن جو ہے وہ ہمارے دروازے کے اوپر بیٹھا ہوا ہے. اس ملک کے اندر اگر آپ نے کامیاب ہونا ہے، ان چیلنجز سے مقابلہ کرنا ہے، تو اس کی بنیادی شرط یہ ہے کہ قوم متحد ہو. پورے پاکستان میں گوادر سے لے کے خنجرات تک، آپ چارسدے سے چلے جائیں کراچی تک، ایک لیڈر ہے جو پاکستان کو سیاسی طور پر اکٹھا کرتا ہے، جس کے نام کے اوپر ہر پاکستانی لبیک کہتا ہے، وہ عمران خان ہے. باقی سارے کے سارے ریجنل لیڈر ہیں، کوئی قومی لیڈر نہیں ہے. دوسری چیز جیسے میں نے کل بتایا تھا، میں نے سوچنا شروع کیا کہ یہ کتنے سالوں کے بعد ہوا ہے، اور میں آخر اس نتیجے پہ پہنچا کہ قائد اعظم اور لیاقت علی خان کے بعد یہ پہلی دفعہ ہوا ہے 70 سال میں پاکستان کی تاریخ میں کہ ایک ایسا نیشنل لیڈر آیا ہے جو ریاست کے تمام ستونوں کو یکجا کرنے میں کامیاب ہو گیا ہے. فوج بھی چیلنجز کے اندر مدد کر رہی ہے، سپریم کورٹ بھی ساتھ کام کر رہا ہے. کیونکہ یہ اپنی ذات کے لیے نہیں کر رہا. کیونکہ عمران خان کی کوئی چوری نہیں ہے جس کو اس نے چھپانا ہے. اس لیے انہوں نے اداروں کو کمزور نہیں کرنا، اداروں کو مضبوط کرنا ہے. تو آج کے جو حالات ہیں اس کے اندر ہر شخص کو ملک کی ضرورت ہوتی ہے. کوئی پیدا ہوتا ہے جس کی ملک کو ضرورت ہے، اور آج پاکستان کو عمران خان کی ضرورت ہے. میں آخر میں وزیر اعظم صاحب ذاتی بات کرنا چاہتا ہوں. آج سے 10-11 سال پہلے جب آپ مجھے قائل کرنے کی کوشش کر رہے تھے کہ میں اپنی زندگی، بڑی اچھی زندگی گزر رہی تھی، اس کو چھوڑ کے آپ کے ساتھ آؤں، تو مجھے یاد ہے ایک میسج آپ نے بھیجا اور آپ نے کہا کہ اسد، تمہیں ایک بڑے چیلنج کی ضرورت ہے. آج خاص طور پہ جس دن سے یہ عدم اعتماد آئی ہے، میں پہلے سے زیادہ کنونس ہوں. اب تو مجھے یقین ہو گیا ہے کہ اللہ تعالیٰ کا کوئی بڑا پلان ہے،
جس کے لیے اللہ تعالیٰ نے ہمیں لا کے عمران خان کے ساتھ کھڑا کیا ہے. تو آپ کے لیے اور تمام سننے والے پاکستانیوں کے لیے، چاہے دنیا میں کہیں پہ بھی بیٹھے ہوں، آپ کے لیے پیغام بڑا سادہ سا ہے. گھبرانا نہیں ہے. کیوں نہیں گھبرانا؟ کیونکہ ڈٹ کے کھڑا ہے اب عمران. ٹھیک کرے گا سب کپتان، نیا بنے گا پاکستان.